रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आज आपने देखा ही होगा कि पेशावर में जिस तरह तहरीक इंसाफ की लीडरशिप और हमारे कारकुन जिस तरह आज वो निकले गिरफ्तारी देने के लिए, इससे सबको एक चीज़ सामने आ जानी चाहिए कि आज कौम किधर खड़ी है। हमारे मुल्क की तारीख में इस तरह के सीन्स कभी ये नहीं देखे गए। एक वक्त पे जो मूवमेंट चली थी पीएनए की 70 की दिहाई में, उसमें भी गिरफ्तारियां होती थी, लेकिन 4 या 5 लोग जाके अपनी गिरफ्तारी देते थे। ऐसा कभी सीन नहीं हुआ कि इतनी तादाद में लोग आए और लीडरशिप के साथ, मैं ख़ास तौर पे कहना चाहता हूं कि लीडरशिप के साथ जाके अपनी गिरफ्तारियां दें। तो मैं आज अपनी पेशावर की क़यादत और अपने कारकुनों को आज खराज तहसीन पेश करता हूं, और मैं इसलिए अपनी सारी कौम को ये बताना चाहता हूं कि क्यों ये हम कर रहे हैं। मैं फिर से रिमाइंड करवाना चाहता हूं हम ये क्यों कर रहे हैं। हम इसलिए कर रहे हैं कि ये पुरअमन तरीका है एहतजाज करने का। हम क्या चीज़ लोगों के सामने लाना चाहते हैं? हम ये सामने लाना चाहते हैं कि ये जिस तरह के हथकंडे इस हुकूमत ने हमारे खिलाफ इस्तेमाल किए हैं, जब से हमारी हुकूमत गई 10 अप्रैल के बाद पिछले साल, जो हमारे लोगों से इन्होंने किया है, मैं जनरल मुशर्रफ के मार्शल लॉ में मैंने कभी इस तरह का जुल्म नहीं देखा। जिस तरह इन्होंने लोगों के ऊपर तशद्दुद किया, आज़म स्वाति पर तशद्दुद किया, उसको 3 बजे जाके घर से उठाया और उससे पहले उसके पोते और पोतियों के सामने उसको मारा, एक 75 साल के आदमी को, फिर टॉर्चर किया, फिर कपड़े उतार के टॉर्चर किया, फिर उसकी फिल्में बनाई। वो फिल्में इन्होंने हमारे 2-3 लोगों को दिखाने के लिए कि आपसे भी ये होगा कि अगर आप इमरान खान का साथ नहीं छोड़ेंगे। शहबाज गिल से जो इन्होंने किया, उसको जब उसको तशद्दुद कर रहे थे तो उसको बार बार पूछ रहे थे कि ये इमरान खान के खिलाफ स्टेटमेंट दो, कहो ये इमरान खान ने तुम्हारे से करवाया। स्वाति को कह रहे थे कि ये इमरान खान को बताओ, ये उससे भी ये होगा। ये कौन से मजहब माशरे में ऐसे होता है? ये कब पाकिस्तान की तारीख में ये हुआ था? और उसके बाद जो सोशल मीडिया के लोगों से इन्होंने किया, जो लोगों को उठा उठा के लेके जाते थे, उनको भी नंगा करते थे। मुझे नहीं अभी तक पता कि नंगा करने का इनको शौक क्या है, और कौन सा माशरा इजाजत देता है लोगों को इस तरह जलील करने का। आइन का आर्टिकल 14 आर्टिकल कहता है कि आप इंसान की, हर पाकिस्तान की जो डिग्निटी है, उसकी जो इज्जत है, उसको आप पामाल नहीं कर सकते। और इनका कसूर क्या था? आज़म स्वाति ने एक ट्वीट की कि जी बाजवा ने NRO 2 दिया है, सारा पाकिस्तान जानता है कि उसने दिया। शहबाज गिल ने कोई स्टेटमेंट दी, उससे पूछा भी नहीं कि क्या उसका मकसद क्या था, पीछे क्या था, कहने क्या वो क्या कर रहा था। उसके ऊपर तशद्दुद। शेख रशीद को उठा लिया, उसको ले गए, अफवाद चौधरी को उठाया, हमारे लोगों के ऊपर, सब के ऊपर FIR है। जिस तरह मैंने कहा मेरे ऊपर कोई 70 FIR है, दहशतगर्दी के केसेस बना दिए। इलेक्शन कमीशन के बाहर एक एहतजाज होता है, इमरान खान को इलेक्शन कमीशन डिस्क्वालीफाई कर देती है, उसके बाहर एहतजाज होता है, मेरे ऊपर दहशतगर्दी का पर्चा कट जाता है, मैं वहां था भी नहीं। दूसरा, एक यही बददियानतदार, एक मॉरली करप्ट इलेक्शन कमीशन जो बार बार हमारे खिलाफ पूरी कैंपेन चला रही है, ये नून लीग का हिस्सा बन के और ये PDM का हिस्सा बन के, जो हमारे हर फैसला हमारे खिलाफ देता है, कैंपेन करता है। क्या केस था? फॉरेन फंडिंग केस। पहले पता चला वो फॉरेन फंडिंग ही नहीं थी, पता चला कि वो अब प्रोहिबिटेड फंडिंग है।
وہ کیس جو میں آج لکھ کے دیتا ہوں کسی عدالت میں جائے گا یہ باہر پھینک دیں گے. کیس ہی کوئی نہیں ہے. وہ رپورٹ کے اوپر ایف آئی اے میرے اوپر وارنٹ نکال دیتی ہے, اور وہ اسی کے اوپر وہی جو کیس ہے پروہیبٹڈ فنڈنگ کا, اس میں باقیوں کو سارا بری, عدالت بری نہیں کرتی, ان کی ضمانت دے دیتی ہے سب کو. عمران خان کے اوپر وارنٹ نکلاتا ہے. اور ہر کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح تحریک انصاف کی لیڈرشپ یا عمران خان کو جیل میں ڈالو یا ڈسکوالیفائی کرو یا ہمارے لوگوں کے اوپر ہر قسم کا پریشر ڈالو. کاف لیگ, میں آج یہ اس کے اوپر بھی بات کرنا چاہتا ہوں کہ پہلے تو ان کو پورا آ کے یہاں زور لگایا گیا. جو لوگ اپنے آپ کو نیوٹرل کہتے ہیں انہوں نے پریشر ڈالا, پورا ایجنسیز نے پریشر ڈالا کہ عمران خان کو چھوڑ کے تو نون لیگ کی آپ ہم چیف منسٹرشپ ملتی ہے آپ وہ لے لیں. ہمارے لوگوں کو, ایم پیز کو, جب یہ ووٹ آف کانفیڈنس آنی تھی ان سب کو کہا گیا, بلا بلا کے چن چن کے لوگوں کو, سب کو نہیں, چن چن کے لوگوں کو کہا گیا کہ آپ چھوڑیں. عمران خان کے اوپر کانٹا ڈال دیا گیا, اب نون لیگ جائیں, آپ نے ووٹ نہیں ڈالنی. سب کے اوپر پریشر ڈالا گیا. ان کے اوپر پیسے بھی آفر کیے گئے اور پھر ان کو دھمکیاں دی گئی کہ آپ کی کوئی فیوچر نہیں ہے تحریک انصاف میں. چودھری پرویز الہی کو میں آج داد دیتا ہوں, ان کو اور ان کے بیٹے مونس الہی کو, کہ انہوں نے ان ساری دھمکیوں کے باوجود, پورا زور لگانے کے باوجود, ان کو کہا ہم آپ کے اوپر کرپشن کیسز کر دیں گے, ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں. ایک ان کا کوئی جاننے والا مونس الہی کا, اس کو پکڑ کے لے گئے, 3 دن اس کو رکھا, اس کو مار مور کے, اس کو اچھی طرح مار کے, اس کو ظلم کر کے گھر واپس لے کے آئے. ابھی بھی ان کا سیکرٹری جو ہے پرویز الہی کو وہ غائب ہے. صرف ایک پریشر ڈال رہے ہیں کہ عمران خان کو چھوڑ دو, اور انہوں نے پوری کوشش کی تھی کہ وہ گورنمنٹ نہ ڈیزالو کرے تاکہ الیکشنز نہ ہو جائے. اس لیے ہم نے پرویز الہی کو آنر کیا کہ انہوں نے اس سارے پریشر کے باوجود انہوں نے اپنی پارٹی بھی ضم کی, اور اس لیے ہم نے آنر کیا کہ ہم اعزاز دیتے ہیں پریزیڈنٹ اپنی پارٹی کا بنانے کے لیے. میں یہ آپ کو ساری چیزیں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اس طرح کی چیزیں کبھی پاکستان کی سیاست میں نہیں ہوئیں. یہ جو ظلم, یہ جو تشدد, جھوٹی ایف آئی آرز, اور یہ اس طرح کا الیکشن کمیشن, ایسا الیکشن کمیشن کبھی پاکستان میں نہیں آیا. ہم نے اپنی اسمبلیز ڈیزالو کی, 2 انہوں نے کیئر ٹیکر گورنمنٹس بنانی تھی. ہم نے وہ نام دیے جو کہ ساروں کو ایکسیپٹیبل تھے, وہ نام جو کریڈیبل تھے, جن کی کوئی جو رسپیکٹ تھی معاشرے میں. ہمیں پتا تھا کہ نون لیگ بھی ان کو جانتی ہے. انہوں نے چن کے یہاں چیف منسٹر پنجاب کا لے کے, جو ہمارا سخت مخالف تھا. اس کے بعد ہم نے 23 نام دیے, 22 نام دیے الیکشن کمیشن کو. ہم نے کہا ان لوگوں نے ہمارے اوپر ظلم کیا تھا 25 مئی کو, آپ ان کو مہربانی کر کے پنجاب میں نہ لگائیں. تقریباً سب کو لگا دیا انہوں نے پنجاب میں. وہ لوگ جنہوں نے ہمارے اوپر تشدد کیا تھا ان کو لگا دیا آج ہمارے اوپر.